वो जानते थे ये झूले में शेर पालते हैं। आखिरी कलाम सुनिए, मौलाना की फरमाइश है, अब खुद दिए हैं मौलाना इसके बाद लगा करें कि मेरी ज़बां को रोकते क्यों हो कलाम से, मेरी ज़बां को रोकते क्यों हो कलाम से, शमशीर है तो आएगी बाहर नयाम से। मेरी ज़बां को रोकते क्यों हो कलाम से, मेरी ज़बां को रोकते क्यों हो कलाम से, शमशीर है तो आएगी बाहर नयाम से। और कितना जकड़ के बांधा था कैदी का तुमने हाथ, कितना जकड़ के बांधा था कैदी का तुमने हाथ, इस पर भी उसने सुबह निकाली है शाम से। कितना जकड़ के बांधा था कैदी का तुमने हाथ, इस पर भी उसने सुबह निकाली है शाम से, इस पर भी उसने सुबह निकाली है शाम से। और सब जल के राख हो गया मंसूबे यजीद, सुनिए कि सब जल के राख हो गया मंसूबे यजीद, कोरा निकाल लाई है ज़ैनब ख़याम से। सब जल के राख हो गया मंसूबे यजीद, जल के राख हो गया मंसूबे यजीद, सब जल के राख हो गया मंसूबे यजीद, कुरान निकाल लाई है ज़ैनब ख़याम से। आखिरी शेर सुनिए कि कुरान निकाल लाई है ज़ैनब ख़याम से, कि सज्जाद सुरखरू है कि तस्बीह बच गई, सज्जाद सुरखरू है कि तस्बीह बच गई, दाने जुदा हुए नहीं अपने इमाम से। सज्जाद सुरखरू है कि तस्बीह बच गई, दाने जुदा हुए। आप तमाम मौलाना से गुजारिश होगा, आपसे एक अदबन गुजारिश है कि जिन जिन हजरात को सैटरडे जश्न का इत्तला ना हो, उनका प्लीज़ उनको ऐलान फिर से उनको पहुंचा दें कि प्रोफेसर ऐनुल हसन साहब और जनाब नज़ीर बाक़ी साहब और मोहम्मद इरफान साहब जो मेहमान शायर हैं, और ये तमाम हज़रात जो हैं इंशाअल्लाह गदीर के जश्न में मासूम में ठीक 5 बजे प्रोग्राम शुरू हो जाएगा और इंशाअल्लाह जश्न ठीक 7:30 बजे शुरू हो जाएगा। और एक ऐलान है जश्न ईद गदीर के सिलसिले में जनाब सैयद हसन साहब की जानिब से उनके घर 5 जनवरी को, और तमाम मोमिनीन से गुजारिश है इस जश्न में ज़रूर शिरकत फरमाएँ, जिससे मौलाना सैयद नूरुल आबिद साहब बयान फरमाएँगे। मुतमन्नी शिरकत जनाब सैयद काशिफ हैदर साहब है, तो आप तमाम से अदबन गुजारिश है कि इस जश्न में भी ज़रूर तशरीफ़ लाएँ। और इंशाअल्लाह 1 जनवरी को दिन में दरगाह हज़रत अबू फज़ल अब्बास सल्लल्लाहु अलैहि ठीक 2 बजे जश्न ईद गदीर मुबाहला मुनाक़िद है, 12 बजे माज़रत ठीक 12 बजे। और इंशाअल्लाह ठीक फिर शाम में मजलिस जनाब फ़िसरान मुस्लिम मासूम में मुनक़िद है। अब तमाम से गुजारिश है कि इस मजलिस में शिरकत करें, जिसे मौलाना फ़ाक़िद क़ारी हुसैन साहब बयान फरमाएंगे। और 8 जनवरी को इंशाअल्लाह सज्जाद भाई के यहाँ सज्जाद मजलिस इस्तक़बाल अय्याम अज़ाम की मजलिस है। अब मैं गुजारिश करता हूँ मौलाना से मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु एक घंटा नस्ल मुझे पढ़ना था लेकिन अब वक्त हो गया है, आज ही ख़त्म कर देंगे हम, 12 बज रहा है, कल तक नहीं हो गया। आप परेशान न हो, बस चंद अशार चूँकि हो गए थे तो बस सवाब मैंने कहा अशार से फ़ायदा ये है कि नस्ल का मौका भी नहीं होता, वो बहुत हमें मेहनत करनी पड़ती है। नज़म के बाद चंद अशार बतौर अज़ान अक़ीदत, और उससे पहले एक अहम ऐलान और तारीख़ी ऐलान, क्योंकि ये मासूम का जश्न होगा वो हमारे बच्चों ने, हमारे भाइयों ने हमारी सदारत में डाल दिया है, और सदारत है, हम जानते हैं सदारत करते हैं, लेकिन हम ये चाहते हैं कि आपकी ज़हनी तरबियत जो हो वो
فقہ ولایت اہل بیت کے ماتحت ہو تو صدارت ہماری رہے گی، لیکن آئندہ ہم نے چونکہ ایسا ہندوستان پاکستان میں ایک خرابی پھیل رہی ہے، ہم جب ذمہ دار جب تک نماز پڑھا رہے تب تک کچھ ذمہ داریاں رہتی ہیں آپ کی، اس سے زیادہ آپ کی محبت کی بنا پہ رہتی ہیں ذمہ داریاں. تو ہم نے صدارت میں کیا ہوتا ہے بعد میں پھر ہوا کہ مولانا کی جگہ پھر وہ سیاسی پارٹیوں کو لوگ آنے لگ گئے اور ایک ماحول خراب ہو گیا. لیکن جہاں ہماری ذمہ داری تو ہم اس کو صدارت آپ کریں کوئی غلط نہیں ہے، لیکن ہم نے اسے ایک نیا لفظ دے دیا ہے تاکہ آئندہ عالم کی نگرانی ہو کہ آئندہ آپ صدارت یہ لکھیں، جس بھی عالم کو دیں صدارت اس میں یہ لکھ دیں کہ وہاں پر ایک لفظ لکھ دیں کہ فقیہ ہے محفل ولایت، بس ختم انشاءاللہ. تو اب یہ ہوگا کہ ہمیشہ فقہی نگرانی میں ہوگی اور جب اسی تربیت ہوگی تو اچھا ہوگا کہ یہ ہماری محفل کے فقیہ محفل ولایت وہ ہیں. میں نے سوچا تھا کہ مولانا ظہیر سے افتخاری صاحب اور کسی کو دے دوں گا، لیکن نہیں، کیونکہ آپ کی محبت کی بنا پر اس محفل میں انشاءاللہ فقیہ محفل ولایت ہم ہی رہیں گے، اس کا امتحان انشاءاللہ. اے کلمہ گو تجھے کیوں شک ہماری بات میں ہے، اے کلمہ گو تجھے کیوں شک ہماری بات میں ہے، علی کی ساری فضیلت مسلمات میں ہے. اے کلمہ گو تجھے کیوں شک ہماری بات میں ہے، علی کی ساری فضیلت مسلمات میں ہے. سفیر ہوتے ہیں بس ایک مملکت کے لیے، علی سفیر خدا ساری کائنات. اے کلمہ گو تجھے کیوں شک ہماری بات میں ہے، علی کی ساری فضیلت مسلمات میں ہے. سفیر ہوتے ہیں بس ایک مملکت کے لیے، علی سفیر خدا ساری کائنات میں ہے. علی کا جو ہے مخالف وہ ایک جنازہ ہے، یہ اور بات ہے وہ ظاہراً حیات میں ہے. مخالف وہ ایک جنازہ ہے. علی کا دوست ہو غالی یہ ہو نہیں سکتا، علی کا جو ہے مخالف وہی غلات میں ہے. علی کے صدقے میں ہوتی ہیں صلوات رکوع میں دے کے انگوٹھی علی کے ہمسر ہوں، وہ جن کا ذکر نمازوں کے مبتلات میں ہے. جیسے نقطے بھی آ جانا چاہیے. کئی دو یہ خطہ بند ایک کے بعد ایک دو شعر ملے ہوئے ہیں. رکوع میں دیکھ کے انگوٹھی علی کے ہمسر ہوں، وہ جن کا ذکر نمازوں کے مبتلات میں ہے. اور مخالفین علی سے ہمارا کیا مطلب، لگاؤ ان سے تو ایمان کے مبتلات میں ہے. لگاؤ ان سے تو ایمان کے مبتلات میں ہے. زمین ہو زمین ہو آسمان ہو عرش ہو کہ کرسی ہو، نظام سارے جہاں کا علی کے ہاتھ میں ہے. علی پر مرتا ہوں اور بندے علی ہوں میں، بتاؤ اب بھی کوئی شک میری نجات میں. علی پر مرتا ہوں اور بندے علی ہوں میں، بتاؤ اب بھی کوئی شک میری نجات میں ہے. علی کا ذکر ہے ذکر خدا خدا کی قسم، علی کا ذکر ہے ذکر خدا خدا کی قسم. یہ ذکر اس لیے ہم سب کی بات میں ہے، بغیر وحی الہی جو بولتا ہی نہیں، علی کا ذکر تو اس کی بھی بات ہے. وحی الہی جو بولتا ہی نہیں، علی کا ذکر تو اس کی بھی بات میں ہے. علی کا ذکر جہاں ہو چلے چلو فوراً، یہ پوچھنا ہے غلط دن میں ہے کہ